बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर यह है कि इस वक्त अमेरिका ने शुमाली कोरिया के साथ भी पंगा ले लिया है। जहां नाज़रीन एटमी हथियारों के पीछे पड़ गया अमेरिका, इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन एक और बड़ी और अहम खबर है, और ये ऐसी खबर है कि जिसने भारत को यूं समझ लीजिए कि एक बड़ी टेंशन में मुब्तला कर दिया है। पाकिस्तान ने बिलाखिर जो इस्लामी ममालिक का इत्तेहाद है या फिर इस्लामिक नाटो है, उस सिलसिले में बड़ा कदम उठा दिया। पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा की अहम तरीन मीटिंग है किन किन ममालिक के साथ, और इस वक्त क्या मामला चल रहे हैं, ये तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से बदल रही है, मामलात बड़े जो है वो खतरनाक हो रहे हैं। अमेरिका एक तरफ से सींग निकालता है तो दूसरी तरफ से फंसा लेता है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की नाज़रीन जो तबीयत है उसमें चैन नहीं है, यानी कभी वो यूरोप के साथ, कभी जो है वो ईरान के साथ, कभी किसी मुल्क के साथ पंगा, कभी किसी मुल्क के साथ पंगा। अब नाज़रीन हुआ ये है कि अमेरिका ने ईरान के बाद उन्होंने कहा जी ईरान के साथ तो हम मुआहदा कर रहे हैं, नुकसान हुआ है, सारा कुछ हुआ है, लेकिन अब जो है वो हम शुमाली कोरिया जो सबसे बड़ा हमारे लिए खतरा है, इसके पास हम एटमी हथियार जो है वो बर्दाश्त नहीं कर सकते। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि शुमाली कोरिया तो अलल ऐलान कहता है कि मैंने हर हथियार जो है वो अपने सेल्फ डिफेंस के लिए नहीं बल्कि मैंने अमेरिका को तबाह करने के लिए बनाए। तो अब शुमाली कोरिया के जो सदर हैं किम जोंग, उनके बारे में बहुत सारे लताइफ भी इस हवाले से बने हुए हैं, लेकिन अब जो है वो लगता है कि अमेरिका एक ऐसी गलती करने जा रहा है जो कि उसके गले पड़ जाएगी। नाज़रीन, एक तो शुमाली कोरिया जो है वो जनूबी कोरिया के अंदर अमेरिकन फोर्सेस की मौजूदगी और अमेरिकी फौजी अड्डों को निशाना बना सकता है, जिसमें अमेरिका को बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा। दूसरी तरफ चाइना के साथ भी उसके बड़े करीबी ताल्लुकात हैं और इस तमाम सूरत हाल का फायदा उठा के चाइना जो है वो ताइवान का वाला मामला जो है उसको हल कर सकता है, उसको सॉल्व करने की इस वक्त मुकम्मल प्लानिंग चाइना कर चुका है। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो हमारे पास इत्तलात आ रही हैं वो ये है कि अमेरिका ने एक दफ़ा फिर जो है वो जो शुमाली कोरिया है उसके ऊपर चढ़ाई करने का बड़ा फैसला कर लिया है। नाज़रीन, शुमाली कोरिया ईरान की तरह नहीं है, उनके पास अमेरिका की जो रियासतें हैं उनको निशाना बनाने के लिए मिसाइल भी मौजूद हैं और बिल्कुल उसके साथ बॉर्डर भी मिलता है, और ये वो चीज़ है जो कि उसको एज देती है कि वो अमेरिका को बड़ी तबाही से दो चार कर सकता है। रही बात के एटमी हथियारों के हवाले से, वो उन्होंने उस पर कोई कंप्रोमाइज करना नहीं। किम जोंग जो है वो कहता है जी कि हमारी तो हर हथियार का जो मकसद है वो अमेरिका के साथ टक्कर लेना है। तो नाज़रीन, ये इस वक्त अमेरिका एक नए महाज की तैयारियां कर रहा है जो कि शायद उसके लिए शायद आखिरी गलती साबित हो अगर ये जंग शुरू होती है। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है, ये खास तौर पर पाकिस्तान दुश्मनों के लिए बड़ी बुरी खबर है, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान बड़ी खामोशी के साथ न सिर्फ आलमी सतह पे अपने आप को एक अमन पसंद और एक अमन के दाई के तौर पे एक इंटरनेशनल सतह पे अपने आप को रिकग्नाइज कर चुका है, और दूसरी तरफ जो पाकिस्तान ने कोशिशें की हैं वो अपने जो बरादर इस्लामी ममालिक हैं उनके साथ ताल्लुकात को बेहतर करने में एक नए दौर का आगाज हुआ है। नाज़रीन, पाकिस्तान के जो सफारती असर और रसूख को अरब ममालिक ने अच्छी तरह से जान भी लिया है और पाकिस्तान को मैदान जंग में भी देख लिया कि पाकिस्तान की कितनी ताकत है, पाकिस्तान एयरफोर्स की क्या पावर है। और इस वक्त चूंकि मशरक़ वुस्ता के अंदर पाकिस्तान जो है वो अपनी एयरफोर्स को तैनात भी कर चुका है, पाकिस्तानी फौज भी मशरक़ वुस्ता के अंदर मौजूद है, और एक अलग से डटरेंस है कि एक एटमी मुल्क जो है उसकी फौज का मौजूद होना, और इससे बड़ा हौसला मिला है सऊदी अरब को भी। और सऊदी अरब अब पहले से ज्यादा कर्जियसली बयानात भी देता है और बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहता है जी कि अब जो है वो हम किसी किस्म का दिफा के ऊपर कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। नाज़रीन, यहाँ तक कि जो शहजादा मोहम्मद बिन सलमान है उन्होंने कहा जी कि हमारे दिफा के लिए जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है वो बड़ी जो है वो नागुज़ीर हो चुकी है।
ناظرین اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ سعودی عرب جو ہے وہ ایٹمی ملک پاکستان کے ساتھ مل کر ایٹمی ٹیکنالوجی کے اوپر، پہلے چائنا کے ساتھ انہوں نے مل کے ایٹمی پاور پلانٹس بھی بنائے ہیں، لیکن اب جو ہے وہ آہستہ آہستہ اندر کھاتے میں بھی کہ وہ اس کے اوپر بھی کام شروع کر دے۔ اب تمام اسلامی ممالک کو اندازہ ہو گیا ہے کہ ہمارے پاس جتنے بھی سونے کے محلات ہیں، جتنے بھی بڑے ذخائر ہیں، تیل کی دولت ہے ہمارے پاس، لیکن اگر ہمارا دفاع مضبوط نہیں ہے تو ہم کچھ بھی نہیں ہے، کسی وقت بھی کوئی آئے گا تو ہمیں آ کے وہ ٹھوک سکتا ہے۔ اب قطر ہے، اس کے بعد سعودی عرب ہے، اور ترکی ہے اور مصر ہے۔ ناظرین ان چاروں ممالک کی ایک اہم ترین میٹنگ جو ہے وہ ہونے جا رہی ہے، جس سلسلے میں پاکستان کے ڈپٹی پرائم منسٹر، پاکستان کے وزیر خارجہ اسحاق ڈار جو ہے وہ قاہرہ پہنچ گئے۔ ناظرین یہ جو قاہرہ میں ہونے والی میٹنگ ہے، اس میں جو ہے وہ چار ممالک کا یہ اجلاس بھی ہوگا، اور ان چاروں ممالک کے درمیان ایک اہم ترین معاہدہ جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے، اور وہ سعودی عرب اور جو پاکستان کے درمیان معاہدہ ہے اس کا حصہ بننے جا رہے ہیں۔ اور ترکی کے جو وزیر خارجہ انہوں نے تو واضح طور پہ کہا تھا کہ وہ تقریباً معاملات ہمارے سیٹل ہو چکے ہیں، بس اس کا اناؤنس ہونا اور کچھ چیزوں کو کلیئر کرنا وہ باقی ہے۔ ناظرین اس میٹنگ کی وجہ سے اب تو یورپ کی بھی نیندیں حرام ہوئی پڑی ہیں، کیونکہ ترکی جو ہے وہ آپ کو پتا ہے یورپی ممالک خاص طور پہ جو گریس کے ساتھ اس کے معاملات چل رہے ہیں، جو ان کے معاملات وہاں پہ کافی زیادہ خراب ہے۔ جب ترکی نے اعلان کیا کہ ہم اپنے جزیرے واپس لیں گے، تو اس کے بعد سے لے کر ابھی تک جو ہے وہ معاملات ان کے کافی زیادہ ڈسٹرب ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین چونکہ ترکی ایک ناٹو اتحادی بھی ہے اور جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس بھی، اور اب جب ان کے پاس ایٹمی ڈیٹنس بھی موجود ہوگا تو پھر جو ہے یہ جس طرح سے نگورنو کاراباخ کا معاملہ بڑے عرصے کے بعد جو ہے وہ حل ہوا ہے، اسی طرح سے یہ معاملہ جو ہے وہ جزیروں والا بھی ان کا سالو ہو سکتا ہے۔ اور ناظرین کشمیر سمیت دیگر بہت سارے معاملات جو ہیں اسلامک ورلڈ کو جو درپیش ہیں وہ بھی حل کیے جائیں گے۔ اب جو اسلامک ناٹو اتحاد ہے، اگر آپ یوں سمجھ لیجئے کہ اگر قطر ہے، سعودی عرب ہے، پاکستان ہے، ترکی ہے اور اس کے بعد مصر ہے، یہ اس میں شامل ہو جاتا ہے، پھر ممکنہ طور پہ ایران بھی اس میں شامل ہو جاتا ہے۔ جب پابندیاں ختم ہو جائیں گی تو وہ ایران بھی اس میں شامل ہو جائے گا۔ ایران نے خود اس خواہش کا بھی اظہار کیا کہ وہ اس معاہدے کا حصہ بننا چاہتے ہیں۔ تو یہ جب ہو جائے گا تو پھر اس کے بعد آپ یوں سمجھ لیجئے کہ طاقتور مسلم ورلڈ کا یہ بلاک ہوگا، یہ کسی فیور کا نہیں کہ یہ سپر پاور فلانی کو سپورٹ کر رہا ہے، یہ اپنے تئیں ایک سپر پاور ہوگی اسلامک ورلڈ کی، اور اس کو لیڈ جو ہے وہ پاکستان کر رہا ہے۔ اور ناظرین امریکہ کو اس کے اوپر کوئی اعتراض بھی نہیں، کیونکہ پاکستان کے امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، پاکستان کے چائنا کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، پاکستان کے رشیا کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں۔ تینوں جو بلاکس ہیں دنیا کے، ان کو پاکستان سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں دنیا کا واحد ملک پاکستان ہے جس کے کسی کے ساتھ کوئی کنفلکٹ نہیں ہے، سارے معاملات سارے ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں۔ ترکی یہ جو امریکہ ہے تو وہ پاکستان کی تعریفیں کرتا ہے، چائنا تو وہ پاکستان کی تعریفیں کر رہا ہے، رشیا تو وہ پاکستان کی تعریفیں کر رہا ہے۔ تو پاکستان ایک بھرپور طریقے سے اپنے آپ کو منوا چکا ہے، اور اب اسلامک ورلڈ جو ہے وہ پاکستان کو یہ صحرا پاکستان کی سر سجانے جا رہی ہے کہ یہ مسلم ناٹو اتحاد ہے وہ پاکستان لیڈ کرے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اور دشمن اس وقت اسی لیے پاکستان کے مغرب میں آ کے پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کرے گا، پاکستان کے اوپر اٹیک کرنے کی کوشش کرے گا کہ اس سے پہلے میں کچھ کر لوں، کیونکہ جب مسلم اتحاد کا جو ہے وہ پاکستان یوں سمجھ لیجئے کہ لیڈ کرنے والا ملک بن جائے گا تو پھر ان کی ضرورت نہیں ہوگی پاکستان کی جانب دیکھنے کی بھی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے۔